کے بعد میں خاص کر عزت محترم محمد باقر علی صدیقی قادری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں پر تشریف لائیں اور اپنا خطاب فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، یا مسلم، نعرہ حسین، نعرہ غوث، نعرہ خواجہ، جماعت حق جماعت، خطیب اہل سنت، زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک گزارش ہے آپ حضرات سے، کیونکہ مجلس اہل سنت والجماعت کا پیغام عقیدے کے ساتھ ساتھ ادب کا بھی ہوتا ہے۔ آپ کوئی خیال نہیں کرنا، جو حضرات بغیر ٹوپی کے یا سر ننگا رکھ کے بیٹھے ہیں ان سے خواہش ہے کہ وہ ٹوپی پہنے یا سر ڈھانک لے، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ایسی محفلوں میں حضور کی تشریف آوری ہو سکتی ہے۔ ادب کا لحاظ ہے بھائی، آپ تنقید مت سمجھیے اس کو۔ ایسا نہ ہو کوئی عمل ہم سے ایسا نہ ہو جس کی وجہ سرکار کی آمد رک جائے۔ اور ہماری جماعت کا پیغام بھلے تعداد کم رہے، ہمارا پیغام محبت اور الفت کا رہتا ہے۔ میجورٹی دیکھ کے تقریر نہیں ہوتی، میجورٹی دیکھ کے جلسہ نہیں کیا جاتا۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الاولین والآخرین، نبی الانبیاء والمرسلین، وعلى آلہ واصحابہ ومن تبعہ بإحسان الى یوم الدین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوم تری المؤمنین والمؤمنات یسعی نورہم بین ایدیہم وبایمانہم، بشراکم اليوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، ذلك هو الفوز العظیم، صدق اللہ العظیم۔ الحدیث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، كنت نورا بین یدی ربی قبل ان خلق آدم ب14,000 عام، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ اسٹیج پر جلوہ افروز صدر جلسہ محترم حضرت سید شجاعت علی سراج قادری مدد ظلہ العالی، صدر مجلس اہل سنت والجماعت، اور دیگر اصحاب محترم و علماء و سامعین، ابھی جس آیت کریمہ کا میں نے شرف تلاوت حاصل کیا ہے، یہ روز قیامت نور جن کو ملے گا ان کے متعلق ہے۔ نور روز قیامت کس کو ملے گا اور نور سے محروم کون رہیں گے؟ الحمدللہ میرے سے پیشتر امام صاحب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے متعلق آپ کو بتایا، اور ہمارا یہ جو جلسہ ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ جلسے کا مقصد نور نبی کو لوگوں تک پہنچانا
नूर नबी की तालीम देना और नूर नबी का अक़ीदा बनाना हमारे मक़ासिद में शामिल है। और हमारा ये भी पैगाम है कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे में जो भी प्रोग्राम करें, आप जो भी महफिल करें, जो भी जलसा करें, उसका उन्वान मिलादुन नबी दें। अगर कोई आपको इस महीने में मिलादुन नबी के उन्वान के बजाय सीरतुन नबी के उन्वान से बुलाता है, तो आप हजरात ये बात उस तक पहुंचाना कि भाई मिलाद का महीना है, आप मिलाद का उन्वान दो अपनी मजलिसों को। अगर 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन नेशनल फ्लैग के बजाय भले रूलिंग पार्टी का फ्लैग अगर कोई लगाता है तो ये देश से गद्दारी होगी, बगावत होगी, देश का झंडा लगाना पड़ता है। इसी तरह से मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मिलाद के जलसे होना चाहिए, मिलाद की महफिल होनी चाहिए और जो महफिल करे उसका नाम मिलाद देना चाहिए। ये जहन आप रखिए, कोई मौका आया तो आप ज़रूर बताना। और इस मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे से हमारा एक खुसूसी पैगाम ये होता है कि हम इस जलसे के ज़रिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद का ज़िक्र खैर करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद का हमारी ज़िंदगियों में बहुत सारे मौके ऐसे आते हैं कि हम अपने वालिद का ज़िक्र खैर करते, दादा परदादा का, ख़ानदान का ज़िक्र करते। लेकिन अगर अल्लाह जल्ल शानहू रोज़ क़यामत अगर सवाल करे, ऐ बंदे तू तो तेरे बाप दादा का जिक्र किया, क्या मेरे प्यारे के वालिदैन का भी नाम कभी लिया ज़िंदगी में? तो ये सवाल का जवाब या ये सवाल से बचने के लिए हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद का नाम का विर्द करते हैं, विर्द कराते हैं। आप हजरात के सामने मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद का नाम पढ़ूंगा, आप सुनिए। अगर हो सके तो आप उन नामों को रिपीट करिए अपने तौर पे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कौन हैं? सहाबा जानते थे हुजूर अल्लाह के रसूल हैं, हुजूर अल्लाह के आखिरी नबी हैं और हुजूर अल्लाह के महबूब हैं। ये सब कुछ जानने के बावजूद ये सवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब के मुताल्लिक़ है। तो हुजूर ने भी इस मौके पर इस सवाल के जवाब में अपने नसब के वालिदैन गिरामी जो हुजूर के उनके नाम लेके हुजूर ने बताया। यहाँ पर हुजूर ने ये नहीं कहा कि ऐ मेरे सहाबा इन्नी रसूलुल्लाह, बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ। ये बात हुजूर ने नहीं बताई क्योंकि सहाबा को ये मालूम था, सहाबा का जो मकसद था वो हुजूर जानते थे। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नाम लिए हैं वो मैं आपके सामने पढ़ूंगा। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आबा व अजदाद का नाम बड़े फ़ख्र से लेते थे। जंग बदर के मौके पर जब सवारी पे सवार होकर हुजूर मैदान बदर की तरफ जाने लगे तो हुजूर फरमाने लगे, अनन नबिय्यु ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब। हुजूर ने अपने असहाब से फरमाया, आए मेरे सहाबियों, कल मैंने, ये बात मफहूम है इस शेर में, कल हुजूर ने गुज़िश्ता दिन या रात में हुजूर ने लकीरें खींच के बताई थी कि तुम खलील होने की, यानी तुम्हारी अदद में कम होने की वजह से फिक्रमंद ना होना। लकीर डाल के हुजूर ने बताया था, यहाँ अबू जहल गिरेगा, यहाँ अबू जहल मर के गिरेगा, यहाँ उतबा गिरेगा, यहाँ शैबा गिरेगा। लकीर खींच के हुजूर बताए थे। सहाबा जंग बदर के मौके पे 313 थे और मुखालिफ जो थे वो 1000 से ज़्यादा थे। ये बात की तसल्ली देने के लिए हुजूर ने दूसरे दिन जब सवारी पे सवार होकर मैदान बदर की तरफ जब जाने लगे तो हुजूर फरमाए, अनन नबिय्यु ला कज़िब, ऐ सुनने वालों, ऐ मेरे सहाबा, ये बात का यकीन रखो कि मैं ऐसा गैब बताने वाला हूँ। नबी का माना गैब बताने वाले के आते हैं। आप तफसीर उठा के देखेंगे, तर्जुमा उठा के देखेंगे तो अक्सर मुफस्सिरीन को नबी का तर्जुमा नहीं मिला या नबी का तर्जुमा उनको हजम नहीं हुआ, इसलिए नबी का तर्जुमा नबी करके गुजर गए। मगर आला हजरत की ज़ात इमाम अहमद रज़ा खां फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात ऐसी है, आपने कंजुल ईमान में जहाँ भी नबी का नाम आया आपने इसका सही तर्जुमा किया, ऐ गैब बताने वाले। नबी का माना खुद गैब बताने वाले के आते हैं। तो आका यहाँ फरमा रहे हैं, अनन नबिय्यु ला कज़िब, मैं ऐसी गैब बताने वाला हूँ जो मैं बताता हूँ उससे हट के कुछ नहीं होता। फिर हुजूर फरमाने लगे,
अना इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। हालांकि हुजूर हजरत अब्दुल्लाह के बेटे हैं, लेकिन हुजूर ने फरमाया यहाँ पे अना इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ, आका ने फरमाया। हाज़रीन मोहतरम, जब सवाल किया गया मन अंता या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कौन है आका, आपका नसब क्या है? तो आका ने फरमाया अना, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ। हुजूर ने ये नाम गिनाए, कैसे गिनाए? मैं मोहम्मद अब्दुल्लाह का बेटा हूँ, अब्दुल्ला अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हैं, अब्दुल मुत्तलिब हाशिम के बेटे हैं, हाशिम अब्द मनाफ के बेटे हैं। इस तरह से हुजूर ने 21 नाम लिए। हुजूर ने फरमाया अना मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन खुसै बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुई बिन फहर बिन गालिब बिन मालिक बिन नजर बिन मालिक बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुजर बिन निजार बिन माद बिन अदनान। इतने नाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया। ये सिलसिला हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम तक जाता है, फिर हजरत इस्माइल से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक जाता है। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद हैं, जिनका जिक्र हुजूर ने अपने जुबान मुबारक से नाम लेकर बताए। हाज़रीन मोहतरम, नूर, जैसा कि आपने सुना, नूर अल्लाह के नूर से अल्लाह ने नबी के नूर को बनाया। अब हमारे स्कूल कॉलेज को जाने वाले बच्चों को गैर अकीदा बड़े आसानी से समझते कि हम इनको बहका रहे, मगर हमारे बच्चे भी बड़े इंटेलिजेंट हैं, क्योंकि आजकल पढ़ाई का इतना अच्छा स्टैंडर्ड है कि बच्चे लॉजिक भी पढ़ते हैं, लॉजिक उनके समझ में भी आती है। अहले हदीस बोलते कि देखो हुजूर के नूर से नबी का नूर बना, तो अल्लाह के नूर से नबी का नूर बना तो अल्लाह का नूर कम हो गया। डाउट पैदा करते, हमारे बच्चे भी अच्छा जवाब देते। क्यों? वो लोग देख रहे हैं ये लाइट से लाइट कनेक्शन हो रही, सारे ये जितने बल्ब हैं उनमें एक जैसी रोशनी है। फर्स्ट बल्ब में ज्यादा, सेकंड में कम, थर्ड में कम, लास्ट में जीरो नहीं है। बच्चों को भी इतनी समझ है, लेकिन इस किस्म का जवाब इमाम आजम ने अपने दौर में दिया था। इमाम आजम से पूछे तो इमाम आजम बोले 2 कैंडल लाओ, बोले 2 कैंडल लाए गए, एक कैंडल को सुलगाया गया। उसके बाद में इमाम आजम ने दूसरे कैंडल से जो सुलगी हुई कैंडल थी उसको लगाया। लगाने के बाद पूछे अरे देखने वाले बता, ये दो शमा में, ये 2 कैंडल्स में जो कैंडल से रोशनी ली गई उसकी कम है या जिसकी रोशनी मिली वो कम है? देखने वाले ने बोला इमाम मुझे तो साफ जाहिर दिखाई दे रहा है, जिससे रोशनी ली गई ना वो कम है, ना जिसमें रोशनी आई ना वो कम है। ये अल्लाह का नूर और नबी के नूर में ये फर्क है। अल्लाह का नूर और नबी के नूर में कोई फर्क नहीं है, मगर एक फर्क जो है, अल्लाह खालिक है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की मखलूक है। और मिलादुन नबी का पैगाम ये है कि हम नबी को खुदा नहीं मानते, क्योंकि हमारा अकीदा कुरान के मुताबिक ये है कि अल्लाह लम यलिद वलम यूलद है। तो जब नबी तवल्लुद हो गए, जब नबी पैदा हो गए तो वो खुदा नहीं। अब जो चाहे सना बयान करो नबी की, मगर खुदा मत बोलो। उसके बाद इसीलिए शायर ने कहा बादस खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर खत्म। अल्लाह के बाद अगर किसी की बुजुर्गी है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है, उनका मर्तबा है, उनकी बुजुर्गी है। हाज़रीन मोहतरम, पिछले 8-9 दिन से हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के मुताल्लिक़ कुरान की आयत से और फिर कायनात के वजूद के मुताल्लिक़ बताते हुए आए हैं। लास्ट टाइम जब हमारा जलसा हुआ छत्ता बाजार में, तो फिर हमने एक आयत की तफसीर और उसकी जीवन में आने वाली अहदीस की तशरीह की थी। आज उससे थोड़ा सा आगे बढ़ के हम जो आयत को आज पढ़ के मैंने आपके सामने बताया है, उसमें अल्लाह जल्ला शानहू फरमाता है यौम तरल मोमिनीन वल मोमिनात, ऐ प्यारे मोहम्मद, ऐ मेरे प्यारे, आप रोज़े क़यामत मोमिनीन मर्द और मोमिनीन औरतों को देखेंगे। यस्आ नूरुहुम बैना अयदीहिम, उनका जो नूर होगा, उनको जो नूर मिलेगा, वो नूर उनके आगे दौड़ता हुआ रहेगा। नूर ईमानी उनके आगे आगे रहेगा और उनकी सीधी जानिब भी रहेगा। जब वो मोमिन मर्द और मोमिन औरतों को नूर मिलेगा और वो नूर आगे दौड़ेगा और सीधी जानिब रहेगा,
हाज़रीन मोहतरम, रोज़ क़यामत, क़यामत का एक माना ज़ुल्मत है। क़यामत, अंधेरे का नाम क़यामत है। इसलिए आका ने फरमाया किसी पर जुल्म करने से बचो, इसलिए कि किसी पर जुल्म करने से बचो। ये जुल्म रोज़ क़यामत के ज़ुल्मात में से होगा, यानी ये जुल्म रोज़ क़यामत के अंधेरों में का एक अंधेरा होगा। इसलिए दुनिया में किसी पर जुल्म करने से रोका गया। क्यों? ये जुल्म क़यामत के अंधेरों में का एक अंधेरा होगा, आका ने फरमाया है। तो रोज़ क़यामत अंधेरा रहेगा। जब सारे लोगों को जमा कर दिया जाएगा तो उस अंधेरे में जिसको नूर मिलेगा उसी के पास नूर रहेगा, और वही पुल सिरात को क्रॉस करके जाएगा, और पुल सिरात जो कायम होगी वो जहन्नम के ऊपर रहेगी। आका ने फरमाया पुल सिरात जो होगा वो तलवार से तेज और बाल से बारीक रहेगा। अल्लाह जिसको सलामती अता करे वही सलामत के साथ, सलामती के साथ उस पर से गुजर जाएगा। आका ने फरमाया किसी को अगर नूर मिलेगा तो उसको अपनी उंगली के अंदर नूर मिलेगा, आमाल के मुताबिक। आमाल कब कबूल होंगे? सुनिए, यहाँ पे जो नूर मिलेगा उसके अमल के मुताबिक नूर मिलेगा, लेकिन ये पुल सिरात पर से जो गुजरना है वो नूरे ईमानी की सबब गुजरना है, और ये नूरे ईमानी अकीदे अकायद के ऊपर नूर मिलेगा। अकीदा जिसका सही होगा उसको नूर मिलेगा। जब ये जहन्नम यानी पुल सिरात पर से गुजर कर जन्नत की तरफ जाएंगे तो वहां पर जब हिसाब होगा आमाल का, तो वो आमाल की बिना पर जन्नत पे उसको मनाजिल मिलेंगे। आमाल बाद में, अकीदा पहले। हमने पिछले 9 जलसों में हुजूर के नूर का अकीदा रखना ये बताते आए। अब देखिए कई लोग हैं दुआए नूर पढ़ते, अरे नबी के नूर को नहीं माना तो तेरे लिए नूर क्या काम का? पहले नबी के नूर को मान, उसके बाद हर नूर तेरे काम का है। दुआ करते हैं, दुआए नूर मशहूर है, दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा जअल्ली नूरा, अल्लाह मेरे लिए नूर मुहैया फरमा, फी अमानी नूरा, खल्फी नूरा, यमीनी नूरा, शिमाली नूरा, फौकी नूरा, ताहती नूरा। ये तफसील वाला दुरूद नूर है, दुआए नूर है। इसमें अल्लाह मुझे नूर मुहैया फरमा, मुझे नूर अता कर, मेरी आंखों में नूर दे, मेरी समात में नूर दे, मेरी जुबान पे नूर दे, मेरे आगे नूर दे, पीछे नूर दे, सीधी जानिब, बाईं जानिब और ऊपर और नीचे मुझे सरापा नूर बना दे। अरे अल्लाह ने अपने नूर से जिस नूर को बनाया, अगर तू नूरे नबी को नहीं मानेगा तो तेरे लिए कोई नूर नहीं मिलेगा। ये आयत में मैं बताऊंगा आपको। और नबी के नूर से सारी कायनात का वजूद आया, नबी के नूर से सारी मखलूक को वजूद बख्शा गया। अगर चांद चमकता है तो नबी के नूर का सदका है, अगर सूरज निकलता है, सूरज रोशनी देता है तो नबी के नूर का सदका है। इस तरह से सारी कायनात जो बनी नबी के नूर से बनी। ये बात हम पिछले 8 दिन 9 दिन से बताते आ रहे हैं। आज जो बात बतानी है वो ये है, उनको जो नूरे ईमानी मिलेगा वो अकीदे के ऊपर मिलेगा। अगर दुनिया में नबी को नूर नहीं मानता तो उसको नूर नहीं मिलने वाला है। नबी को नूर मानना ये अकीदे में शामिल है, इसलिए कि हमारे आका की असास नूर है। आका नूर होते हुए बशरी लिबास में हमारी रुश्द हिदायत के लिए आए। अब अगर कोई पूछता कि वो नूर है तो फिर बशर कैसे, बशर है तो नूर कैसे, ये कमखलों की समझ में नहीं आता। ऐसे जलसों में बैठे तो समझ में आता। जिब्राइल अमीन कौन है? सैयदुल मलाइका है, और उनकी तख्लीक किससे है? नूर से। जिब्राइल अमीन नूर से है, नूरानी मखलूक है, और सैयदुल मलाइका है। जब हुजूर के साथ मेराज में तशरीफ ले गए तो सिदरतुल मुंतहा पर रुककर अर्ज करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नूरानी मखलूक हूँ, मेरी तख्लीक नूर से है, मेरी हद सिदरतुल मुंतहा है। या रसूलुल्लाह अगर मैं आगे जाता हूँ तो अल्लाह की तजल्लियों से मैं जल जाऊंगा। तो मालूम क्या हुआ? नूर की लिमिट कहाँ तक है? सिदरतुल मुंतहा तक है। अगर कोई समझता है बशर है तो बशर की लिमिट आसमान तक है,
وہاں سے نورانی مخلوق ہے سدرۃ المنتہا تک ہے. اس کے بعد لامکاں ہے. لامکاں میں کون ہے؟ اللہ جل شانہ ہے. وَهُوَ فِي الْأُفُقِ الْأَعْلَى. اللہ جل شانہ افق اعلیٰ میں. تو اب حضور دنیا میں یعنی معراج کی رات یہاں سے جب نکلے تو آسمانوں سے گزرتے ہوئے سدرۃ المنتہا تک چلے گئے. بشری معاملہ جو تھا پہلے آسمان پر رک گیا، نورانی معاملہ جو تھا سدرۃ المنتہا پر رک گیا. اب اس کے آگے جب اللہ کے حضور گئے تو اللہ جانتا ہے حضور کیا ہے اور حضور جانتے ہیں کہ وہ کس مقام پر ہے. بحث مباحثے میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. آقا کا مصدر نور ہے. اللہ نے ہم پر فضل کیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. اللہ نے ہم پر فضل کیا، احسان کیا کہ اپنے پیارے کو ہم میں بھیج دیا تاکہ ہم پیروی کریں اور آقا کا دیدار کریں. حاضرین محترم، اب جو نور روز قیامت مومن مرد کو اور مومن عورتوں کو ملے گا، اللہ جل شانہ حضور کو تسلی دے رہے ہیں. اے پیارے آپ تسلی رکھو، آپ ضرور دیکھیں گے یوم تری المؤمنین والمؤمنات. اب جو مومن مرد اور مومن عورتوں کو نور ملے گا، کسی کو انگلی میں ملے گا، کسی کو قدموں میں ملے گا، ان کو صرف نیچے کا حصہ نظر آئے گا. جن کو انگلی میں ملے گا وہ ایک کینڈل کی روشنی یا کینڈل کے فلیم کی طرح کبھی بجھتا رہے گا کبھی سلگتا رہے گا. یوں سمجھیے ہوا کا جھونکا آیا، شمع کبھی بجھ رہی تھی کبھی سلگ رہی تھی، کبھی بجھ رہی تھی کبھی سلگ رہی تھی. تو اتنے ہی نور میں ان کو وہ پل صراط پر سے گزرنا ہے. کسی کو نور ملے گا تو وہ نور اتنا ملے گا کہ وہ ان کا نور آگے آگے دوڑتا رہے گا، یہ نور کے ساتھ ساتھ جاتے رہیں گے. کسی کو نور سیدھی جانب بھی ملے گا، اور جن کو نور سیدھی جانب ملے گا ان کو اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ اہل جنتی ہوں گے. حاضرین محترم، آقا نے فرمایا کسی کو نور اتنا ملے گا جتنا فاصلہ مدینہ منورہ سے عدن سٹی تک ہے. آقا نے ایک ڈسٹنس بتایا جو یمن کا ایک سٹی ہے جس کا نام عدن ہے. آقا نے فرمایا مدینے سے عدن تک جتنا ہے اتنا نور ان کو ملے گا. حاضرین محترم، ایک مقام پر نور منافقین کے نور کو اللہ سلب کر لے گا. اللہ سلب کر لے گا. تو اب ذہن میں سوال آئے گا کہ اگر یہاں پر روشنی ہے اور اس گلی کی لائٹ اگر بند ہو گئی تو ان کو یہ نظر آئے گا؟ آئے گا نظر، کیونکہ وہ اندھیرے میں ہے لیکن وہ روشنی کو دیکھ سکتا ہے. لیکن مفسرین نے کہا ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے، یہ کیسا ہے جیسا نابینا شخص روشنی کو نہیں دیکھ سکتا. اللہ جب نور سلب کر لے گا تو اس کی آنکھوں میں نور کو سمانے کی صلاحیت ہی نہیں رہے گی. روشنی میں ہوتے ہوئے بھی اندھا جیسا روشنی کو نہیں دیکھ سکتا، وہ صفت ہو جائے گی اس کی جو منافق ہوگا. میں بتاؤں گا آپ کو. اللہ فرماتے ہیں کہ ان کا نور ان کے آگے دوڑے گا، سیدھی جانب دوڑے گا، اور ندا دی جائے گی بشراکم اليوم، آج کے دن تمہارے لیے بشارت ہے. کس چیز کی بشارت ہے؟ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا. ایسی جنت کی بشارت ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوگی اور جس میں ہمیشگی کا ٹھکانہ ہوگا. ذالک هو الفوز العظیم. یہ وہ فوز عظیم ہے، یعنی یہ کامیابی، بڑی کامیابی ہے، یہ بڑی کامرانی ہے. تو پتہ کیا چلا؟ روز قیامت جس کو نور ملے گا، جو نور کے ساتھ ساتھ جنت کی طرف جائے گا، جنت میں جو داخل ہوگا، جس جنت کے نیچے سے نہریں جاری ہوگی اور جس جنت میں اس کو ہمیشہ کا ٹھکانہ دیا جائے گا، وہی بڑا فوز عظیم ہے، یعنی وہ بڑی کامیابی کا دن ہوگا. حاضرین محترم، یہ بات کو ذہن میں رکھیے. پھر اس سے متصل جو آیت ہے اس میں اللہ منافقین کا حال بھی بتا رہے ہیں. یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا. اب یہ جو سچویشن ہے نا، یہ سچویشن میں نور تو سب کو ملے گا. نور جیسا منافق ہم میں آ کے ہمارے ساتھ نماز پڑھتے، ہمارے ساتھ روزے رکھتے، ہمارے ساتھ حج کرتے، ہمارے جلسوں میں آ کے بیٹھتے، پھر جب یہاں سے جاتے تو پھر ہمارے متمدع استقبالیہ سے پوچھتے
जनाब मोहम्मद अली खैसर एडवोकेट साहब से, खैसर साहब आप जलसा तो बहुत अच्छा करे मगर उसमें ऐसा था, बल्कि एक नुक्ता बोलते, अपने निफाक को जाहिर करते, नहीं वो ऐसा नहीं करना था, वो उसमें ऐसा नहीं बोलना था, वो बिदअत है, वो शिर्क है बोलते। इन लोगों को इल्म कुछ भी नहीं है। इल्म है तो अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे में इल्म है, और कुरान और हदीस की रोशनी का इल्म है। तावीलात की है हमारे पास। तो हाज़रीन मोहतरम, ऐसे जो मुनाफिक होते ना, हमारे साथ नमाज़ा पढ़ते, फातिहा इमाम साहब बोलते उठ के चले जाता, सलाम पढ़ने का वक्त आता उठ के चले जाता। आप लोग जहन बनाइए, कैसा जहन बनाना, हम जहन साजी अहले सुन्नत वल जमात करती है, अहले सुन्नत वल जमात की। आजकल हमारे पास बच्चे जो हैं पढ़ने वाले, इनको स्किल्स डेवलपमेंट के लिए दूसरे सलीके सिखाए जा रहे हैं, सिखाइए आप जरूर, लेकिन हमारे बड़े हमको दीनी मामलात के भी स्किल्स सिखाते थे। अब जैसा हमारी मस्जिद में अगर सलाम हो रहा, कोई रोक रहा, तो भाई सलाम तो हमारी मस्जिद में हमेशा होता, रोकने वाले को रोकना, तू रोक रहा, सलाम तो हमारे पास हमेशा होता। नहीं मैं कुरान पढ़ रहा हूँ, अरे सलाम तो हमारे पास जुमा की नमाज के बाद, सुन्नतों के बाद, नफिल के बाद सलाम पढ़ने का एक तरीका है, ये तरीका कायम है, हम पढ़ते हैं। तू सलाम में शामिल हो, बाद में तू असर का कुरान पढ़। नहीं मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, सलाम पढ़ रहे, अरे सलाम पढ़ना पहले, तू जुमा पढ़ लिया, सुन्नत पढ़ लिया, नफिल पढ़ लिया, फिर अब कहीं की नमाज पढ़ रहा, शरारत को नमाज पढ़ रहा। इसकी नमाज को रोकना, सलाम पहले पढ़, बाद में नमाज पढ़ बोलना। और अगर नहीं सुना तो सीधा हाथ इस्तेमाल करना, बायां हाथ इस्तेमाल करना, ये अल्लाह के पास गवाह हो जाएगा इंशाअल्लाह। मौजूदा दौर में जो गुस्ताखाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ में जो दुनिया में एक वावेला जो बरपा है, ये कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह जामे मस्जिद अफजलगंज में बताने की सादत हासिल करूंगा। आफ्ताब खिताबत मीलाद का जिक्र करेंगे। मैं गुस्ताखाने रसूल वाजिबुल ख़तल है कुरान और आयात की रोशनी में बताने की पूरी कोशिश करूंगा। मैं बता रहा था आपको कि ये जो मुनाफिकीन हैं, मुनाफिकीन की तारीफ ये है, मुनाफिकीन सिर्फ दीन के मामले में कहने से मुनाफिक नहीं होता, हमारे निजी मामलों में भी सही बात को छुपा के इनके सामने इनकी बोल रहे हैं, इनके सामने इनकी बोल रहे हैं, ये भी एक निफाक है, इससे भी हमको बचना है। तो हाज़रीन मोहतरम, ये जो मुनाफिकीन है, इनके ताल्लुक से अल्लाह फरमा रहे हैं, अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, यक़ूलुल मुनाफिक़ून वल मुनाफिक़ातु, ऐ प्यारे आप तो मोमिन मर्द और मोमिन औरतों के साथ नूर देखेंगे, वो चलते रहेंगे, उनके लिए जन्नत की बशारत है, उनको जन्नत मिलेगी, जन्नत के नीचे नहरें जारी रहेंगे। और मुनाफिकीन क्या कहेंगे, ऐ प्यारे आप सुनिए, अल्लाह फरमा रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यौम यक़ूलुल मुनाफिक़ून वल मुनाफिक़ातु लिल्लज़ीना आमनू, अहले ईमान से मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें रोज़े क़ियामत क्या कहेंगे, उन्ज़ुरूना नख्तबिस मिन नूरिकुम, ऐ अहले ईमान अपने नूर के साथ साथ आप जिधर जा रहे हैं हम पीछे रह गए हैं, हमारे लिए भी मुड़कर हमारी तरफ नजरे नूरानी डालिए, हमारी तरफ नजरे नूरी करम करिए, हमारी तरफ मुड़ के देखिए। क्यों कि अल्लाह ने हमसे जो नूर दिया था वो नूर को सल्ब कर लिया है। अल्लाह नूर अता करेगा सबको, लेकिन मुनाफिकीन जैसे ही आगे बढ़ने का वक्त आएगा नूर को अल्लाह सल्ब कर लेगा। अब ये अंधेरे में हो जाएंगे, जब ये अंधेरे में हो जाएंगे तो घबरा कर पुकार उठेंगे, ऐ ईमान वालों, ऐ अहले ईमान तुम किधर जा रहे हैं, जरा मुड़कर हमारी तरफ भी देखो ताकि हम आपके नूर से नूर हासिल कर लें। उस टाइम अकीदा क्या होगा, उस टाइम यही बात है कि आपके चेहरों से जो नूर आगे की तरफ जा रहा है जरा मुड़िए ताकि नूर इधर भी आ जाए। तो फिर अहले ईमान क्या कहेंगे, अहले ईमान ऐसे मौके पर कहेंगे, क़ील अर्जिऊ वराअकुम फल्तमिसू नूरा, आए नूर के मानने वालों, आए मुनाफिकों, क़ील अर्जिऊ वराअकुम, उनसे कहा जाएगा ऐ मुनाफिकों तुम पीछे की तरफ चले जाओ जहां नूर बटता था, नूर अब तुम्हें वहां मिलेगा। अब नूर हमसे मिलने वाला नहीं है, नूर वहीं मिलेगा, तुम पीछे की तरफ जाना, तुम मुड़ के पीछे की तरफ जाओ, नूर तुम्हें वहां मिलेगा जहां से नूर बटता था। हाज़रीन मोहतरम,
یہ وہ محافل ہے, یہ وہ میلاد کے جلسے ہیں جس کا انعقاد کر کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے چرچے کیے جاتے ہیں. جو ایسے جلسوں میں حضور کے نور پر ایمان رکھتا ہے اور عقیدت رکھتا ہے, اے اللہ میں آپ نے اپنے نور سے آپ کے پیارے کے نور کو بنایا اور پیارے کے نور سے ساری کائنات بنی, اے اللہ میں ایمان رکھتا ہوں, عقیدہ رکھتا ہوں اور یقین رکھتا ہوں کہ روز قیامت حضور کے نور کے تصدق میں مجھے بھی نور ملے گا, تو ہی وہ روز قیامت مومن ہوگا. روز قیامت کا عمل کام آنے والا نہیں ہے. اگر اس دن مان لے گا تو اس کا مانا نہیں جائے گا, دنیا میں ماننا پڑے گا. اس لیے مومنین کہیں گے قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا. اے منافق مرد اور منافق عورتیں, قرآن میں منافق مرد اور منافق عورتوں کا ذکر آیا ہے, لیکن اللہ نے کبھی کبھی یا ایھا الذین آمنوا جب کہا تو اس میں اے ایمان والوں میں ایمان والے مرد بھی ہیں, ایمان والی عورتیں بھی ہیں. مگر یہاں پر اللہ نے واضح کر دیا ہے, اللہ نے فرمایا یقول المنافقون والمنافقات. اے پیارے یہ منافق مرد اور منافق عورتیں کہیں گے, کیا کہیں گے؟ ہماری طرف مڑ کے دیکھو, ہم اندھیرے میں چھوٹ گئے تمہارے ساتھ, ہم تمہارے ساتھ چلے تھے لیکن جب نور ہم سے سلب کر لیا گیا تو ہم اندھیرے میں چھوٹ گئے, ہماری طرف مڑ کے دیکھو تاکہ ہم آپ سے کچھ نور حاصل کر لیں. ان سے کہا جائے گا قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا, پیچھے کی طرف چلے جانا اور جا کے وہاں ڈھونڈو اگر نور ملتا ہے تو. ان کو بھی معلوم ہے نور اب ملنے والا نہیں ہے, اب دنیا کی طرف آنا پڑے گا. تو جب حشر برپا ہو جائے گا تو دنیا میں آنے کا سوال نہیں ہے, یا پھر اللہ جس مقام سے نور اس وقت کاٹے گا وہ نور تو بچ چکا ہوگا, اب وہاں پہ کوئی کاؤنٹر نہیں ہوگا جہاں سے نور جا کے لیا جائے گا. تو پھر اس کے آگے کیا ہوگا؟ اس کے آگے فَالْتَمِسُوا نُورًا, جب وہ نور کی تلاش میں پیچھے کی طرف جائیں گے تو اب جو دکھائی دے رہا تھا نا, جو اہل ایمان دکھائی دے رہے تھے, اہل ایمان کا نور ان کو نظر آ رہا تھا, جب یہ پیچھے لوٹیں گے تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں فَضُرِبَ لَهُ بَابٌ فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بَابٌ, ان کے درمیان میں منافقین اور اہل ایمان کے درمیان میں اللہ ایک دیوار کو حائل کر دے گا. اور پھر کیا ہے؟ لَهُ بَابٌ بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ, ایک دیوار لگا دی جائے گی اور اس دیوار میں ایک دروازہ ہوگا جس دروازے کے اندر اللہ کی رحمت ہوگی, جس دروازے کے اندر اللہ کی رحمت ہوگی. یہ یہاں سے دیکھیں گے تو جا نہیں سکیں گے کیونکہ دروازہ ہے, دیوار ہے, دیوار لگا دی جائے گی, دیوار میں دروازہ رہے گا. اسی لیے اللہ فرمایا فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بَابٌ لَهُ فِيهِ بَاطِنُهُ فِيهِ رَحْمَةٌ, اس دروازے کے اندر رحمتیں ہوگی. اب یہ پریشانی کے عالم میں مبتلا ہے. اس کے بعد میں اللہ فرما رہے ہیں وَظَاهِرُهُ قِبَلِهِ الْعَذَابُ, اور ان کے سامنے جو ہوگا وہ اللہ کا عذاب ہوگا ان کے سامنے. یہی کافی نہیں تھا روز قیامت, اللہ تعالیٰ اس کے آگے پھر فرما رہے ہیں اے پیارے میں ان کے لیے اتنا ہی نہیں کرنے والا ہوں, جب یہ مومنین کی طرف دیکھیں گے تو یہ جب مڑ کے دیکھیں گے تو میں ان کے لیے دیوار لگا دوں گا اور اس دیوار میں دروازہ لگا دوں گا تاکہ میں ان کو جو رحمت میں رکھا ہوں وہ رحمت کو دیکھ لیں. اگر پیارے میں دیوار لگا دیتا ہوں تو دیوار کے اندر جو رحمت ہے اس کا اندازہ ان کو نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے ایک دروازہ لگا دیا جس کے اندر اللہ نے جو رحمتیں رکھی ہے وہ رحمتیں یہ جب دیکھیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ جب رحمتیں ادھر دیکھیں گے, مومنین کی طرف رحمتیں دیکھیں گے اور اپنے آگے عذاب دیکھیں گے. جب عذاب دیکھیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر پکار اٹھیں گے ینادونہم, وہ اہل ایمان کو یہ یہاں سے ندا دیں گے, ینادونہم, ان کو پکاریں گے. اگر ہم آج ندا دیتے ہیں یا رسول اللہ تو یہ منافق ہمارے سے پوچھتے, یہاں ٹھہر کے بول رہے ہیں اللہ کے نبی سنتے, آفتاب خطابت اس کا جواب بڑا اچھا سکھائے, ہاں اللہ کے نبی میری سنتے تیری نہیں سنتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ.
क्या बात है, हजम नहीं हुई? नारे तकबीर, रिसालत, रिसालत। अब अगर इसकी दलील पूछना है, दलील आप लोग नहीं, दलील सुन के उनको जवाब देना है आपको, और आप मुतमईन होना 100%। ये है हुजूर फरमाए जो मेरी शिफात पर ईमान लाएगा मैं उसकी शिफात करूंगा। हुजूर की शिफात हासिल करने के लिए हुजूर को शफीए महशर, शफीए दुनिया वो महशर मानना जरूरी है, तो शिफात मिलेगी। तो अब ये लोग पुकारेंगे रोज़े क़यामत, हम पुकारे तो ये मुनाफिकीन हमारे को क्या क्या की बोलते, जब ये पुकारेंगे युनादूनहुम, अरे प्यारे ये मुनाफिकीन वो अहले ईमान को आवाज देंगे, निदा देंगे, पुकारेंगे। क्या क्या वास्ता देंगे? वास्ता भी देंगे। क्या वास्ता देंगे? अलम नकुम माकुम, अहले ईमान हमें इस अजाब में किधर छोड़ के जा रहे हो? क्या हम आपके साथ नमाज नहीं पढ़ते थे? क्या हम आपके साथ रोजे नहीं रखते थे? क्या हम आपके साथ हज नहीं किया करते थे? अलम नकुम माकुम की तफसीर में मुफस्सिरीन ने ये अल्फाज लिखे हैं, वो पुकार के कहेंगे अरे हमें छोड़े किधर जा रहे हैं? हम अंधेरे में हैं, हम अजाब में गिरफ्तार हो चुके हैं, आप किधर जा रहे हैं? क्या हम नमाज नहीं पढ़ते थे? क्या हम आपके साथ रोजे नहीं रखते थे? क्या हम आपके साथ हज नहीं किया करते थे? जब ये निदा देंगे तो फिर वो जवाब भी देंगे। यहाँ से जवाब देने की सलाहियत पैदा कीजिए, वहाँ ऑटोमेटिक जवाब आएगा। यहाँ से जवाब देने की सलाहियत पैदा कीजिए, जवाब वहाँ सूझेगा, वहाँ पर जवाब सूझेगा। क्या जवाब देंगे फिर? भला हाँ क्यों नहीं, वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम, ऐ मुनाफिको भले से तुम हमारे साथ नमाज पढ़ते थे, हमारे साथ रोजे रखते थे, हज करते थे, वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम, तुम अपने आप को फितनों में घेर लिए थे, तुम अपने आप को फितनों में मुलविस कर लिए थे, तुम अपने से खुद में फितने में पड़ गए थे। अब ये फितना फैला कैसा? हमारे महल्ले में या इस महल्ले में ऐसा होता है आमतौर पर, एक आ जाता, एक आके दूसरे को, तीसरे को 2 साल में देखे तो 25 जमा हो जाते। हम 25 साल से जलसे करें तो हमारे 25 लोग नहीं आते, 25 साल से जलसे करे तो 25 नहीं आते, उन्हें आगे साल भर में अकेला आके 25 को घेर लेता, फितना ऐसा फैलता। तो अहले ईमान उनसे कहेंगे कि तुम लोग आज हमारे से नजरे इल्तिफात चाहते हैं, नूरानी नजर के मोहताज है, हमारे नूर के तुम मोहताज है, अरे हमारे को वास्ते दे रहे नमाज रोजे और हज के, अरे तुम तो अपने आप को फितनों में गिरा लिए थे, तुम फितनों से निकले नहीं, बल्कि वो तरब्बस्तुम वर्तबतुम, तुम तो हमारी बुराई चाहते थे। वर्तबतुम व तरब्बस्तुम का माना पढ़िए, यही है कि तुम तो हमारी हलाकत चाहते थे, तुम हमारी बुराई चाहते थे दुनिया में, और तुम शक में मुब्तला रहे। अल्लाह फरमा रही है, अल्फाज है, पढ़िए, बला वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम व तरब्बस्तुम वर्तबतुम, तुम तो हमारी बुराई चाहते थे और तुम शक में मुब्तला हो गए थे। वगर्रतकुमुल अमानिय्यु हत्ता जाअ अम्रुल्लाह, तुम शक में मुब्तला हो गए थे यहाँ तक कि अल्लाह का फरमान आ गया, और तुम अल्लाह के मुताल्लिक़ भी शक में मुब्तला रहे, और तुमको शक में मुब्तला करने वाला शैतान था। ये 2 आयतें हैं। एक आखिरी आयत की मुख्तसर तफसीर बता के अपनी बात को ख़त्म कर लेता हूँ। कल जो आयत की हमने तफसीर बताई थी वो थी यौम युग़्ज़िल्लाहु नबिय्य वल्लज़ीना आमनू माहू, यौम युग़्ज़िल्लाहु नबिय्य वल्लज़ीना आमनू माहू, जब रोज़े क़यामत होगा तो अल्लाह अपने नबी को और नबी के साथ जो ईमान लाए हैं उनको रुस्वा नहीं करेगा, मायूस नहीं करेगा। अल्लाह ताला हुजूर को ये तसल्ली दिए हैं, ऐ प्यारे मैं आपको रोज़े क़यामत मायूस नहीं करूंगा। क्यों? वला सौफ़ा युअतीका रब्बुका फतरज़ा, ऐ प्यारे मैं इतना अता करता जाऊंगा, तू मानता जाएगा, मैं अता करता जाऊंगा,
یہاں تک کہ تو راضی ہو جائے گا۔ تو حضور اپنی امت کے لیے اللہ کے پاس مایوس نہیں ہوں گے، اللہ یہ تسلی دے رہا ہے۔ اس کے بعد والذین آمنوا معہ، اور پیارے تیری وجہ سے تیرے ساتھ جو ایمان لائے ہیں میں ان کو بھی مایوس نہیں کروں گا۔ تو یہاں پر سیکوینس دیکھیے، اللہ رسول کو مایوس نہیں کرے گا، یعنی اللہ رسول کی ہر بات کو روز قیامت پوری کرے گا۔ آقا نے فرمایا میں نے میری شفاعت کو امت کے گناہگاروں کے لیے اٹھا کے رکھی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا میری شفاعت کو میں نے امت کے گناہگاروں کے لیے اٹھا رکھا ہے۔ اب وہ چاہے کتنا ہی گناہگار ہو، اللہ کے پاس حضور شفاعت کریں گے، مگر حقوق العباد معاف نہیں ہوں گے۔ کوئی کسی کا پیسہ باقی، زمین باقی، کچھ بھی باقی ہے، حقوق العباد سے جو ریلیٹڈ ہے وہ چیز معاف ہونے والی نہیں ہے۔ تو یہاں پر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں یسعی نورہم یسعی بین ایدیہم و بایمانہم۔ اب یہ جو ہے اہل ایمان، ان کا نور دوڑے گا ان کے آگے اور ان کے سیدھی جانب۔ پھر یہ اہل ایمان جو کہیں گے یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، اے اللہ، یہ اہل ایمان اللہ سے عرض کریں گے اے اللہ ہمارے نور ایمان کو، جو نور آپ نے عطا کیا ہے، اس کو ہمارے لیے مکمل فرما تاکہ ہم پل صراط کو پار کر لیں۔ تو یہ کب کہیں گے اہل ایمان؟ جب نکلیں گے سب، جب منافقین مرد عورت کے نور کو سلب کر لیا جائے گا، تو جب یہ مومن مرد اور مومن عورتیں دیکھیں گے کہ ان کا نور سلب کر لیا گیا، تو جب یہ اللہ سے دعا کریں گے اے اللہ ان کا نور سلب کر لیا گیا ہے، اے اللہ جو نور آپ نے ہمیں عطا کیا ہے، اے اللہ اس نور کو پل صراط کو پار کرنے تک اے اللہ ہمیں مکمل فرما دے، یہ دعا مومن کریں گے۔ اس کے آگے کہیں گے وَاغْفِرْ لَنَا، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ اب بات یہ ہے خطائیں معاف ہونے سے تو نور ملا، یہ تفضلاً کہہ رہے ہیں، اللہ سے مزید عاجزی اور انکساری میں کہہ رہے ہیں اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ کیوں؟ کہ یہ منافقین کی خطاؤں کی وجہ سے یہ منافق ہوئے، اور یہ منافق ہونے کی وجہ سے ان کا نور چھین لیا گیا ہے۔ جب یہ کہیں گے اس کے آگے کہیں گے انک علی کل شیء قدیر، اے اللہ بے شک آپ ہر بات پر قادر ہیں، اے اللہ آپ منافقین کو نور بھی عطا کیے، پھر نور سلب بھی کر لیے، اے اللہ آپ نے نور ہم کو بھی عطا کیا ہے، اور اے اللہ آپ اس بات پر قادر ہیں کہ ہمارے نور کو پورا کریں۔ جب یہ پل صراط پر سے گزریں گے تو پھر جنت رہے گی، اور پل صراط پر سے جب گزریں گے تو امت پکار اٹھے گی واہ محمدہ واہ محمدہ۔ سب کو تو نور پورا نہیں مل رہا نا، جس کو نور کامل ملا، آقا سے پوچھا گیا یا رسول اللہ پل صراط پر سے کیسے گزرا جائے گا؟ آقا نے فرمایا گزرنے والا بجلی کی طرح گزر جائے گا۔ لوگ پوچھے کیسے بجلی کی طرح؟ آقا نے سمجھایا کیا تم نہیں دیکھتے بجلی آتی اور چلی جاتی ہے، بجلی آ کے جیسے چلے جاتی ہے ایسے ہی گزرنے والا بجلی کی طرح گزر جائے گا۔ کوئی گزرے گا تو ہوا کی طرح گزر جائے گا، کوئی گزر جائے گا تو سوار جیسا گزرتا ہے ویسا گزر جائے گا۔ لوگ بھاگتے ہوئے بھی گزریں گے، لوگ چلتے ہوئے بھی گزریں گے، لوگ لڑ کھڑاتے ہوئے بھی گزریں گے۔ جن کے قدموں میں نور ہوگا وہ دیکھیں گے بال سے باریک ہے، تو میں سمجھتا ہوں مجھے یقین آ گیا جب بال سے باریک چیز پر سے گزرنا ہے اور قدم روشن ہو رہے ہیں تو ہیبت کے مارے لڑ کھڑا آئے گا، اور جس کے نور انگلی میں ہوگا وہ نور کبھی بوجھے گا کبھی سلگے گا تو وہ بھی پریشان ہو کر اب امت پکارے گی واہ محمدہ واہ محمدہ۔ حاضرین محترم، واہ محمدہ اور یا رسول اللہ میں فرق ہے۔ یا رسول اللہ میں فرق یہ ہے ہم آقا کو یہ سمجھ کے پکارتے ہیں کہ آقا ہماری سن رہے ہیں، یا ندا ہے، اس میں ندا ہے، جس کی حضوری میں سلام کیا جاتا ہے اس کو یا رسول اللہ کہہ کے سلام۔ یہاں پر اندھیرے میں پریشان ہے، آقا نظر نہیں آئیں گے، ارے امتی کو آقا اگر نظر آ گئے تو وہ پل صراط پر سے ایسے گزرے گا جیسے بجلی کی طرح گزر جائے گا، کیونکہ اس کے سامنے آقا کا چہرہ منور ہے۔ آقا کا چہرہ، آقا کا دیدار جب ہوتا ہے تو اللہ کا بندہ، نبی کا غلام آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔
اب اس کا اختیار باقی نہیں رہتا. جب گستاخان رسول نے آقا کی بارگاہ میں بدتمیزی کی، بے ادبی کی، یہ غلام، یہ صحابہ آپے سے باہر ہو جاتے تھے، حضور کی موجودگی میں عرض کرتے تھے یا رسول اللہ اجازت دیجئے اس منافق کی گردن مار دیتا ہوں. باہر کیسے ہوتے تھے؟ آپے سے باہر. آقا کی بے ادبی کو دیکھ کر اپنے باپ کی پرواہ نہیں کرتے تھے، اپنے رشتہ داروں کی پرواہ نہیں کرتے تھے، اپنے ماموں کی پرواہ نہیں کرتے تھے، اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کرتے تھے. یہ آپے سے باہر ہو جانے کا لفظ میں نے استعمال کیا ہے. اگر ویسے سچویشن میں اگر آقا دکھائی دے تو آقا کا چہرہ دیکھتے دیکھتے گزر جائے گا. اب پلسرات کی باریکی باقی رہے گی، نہ پلسرات کا تیز ہونا باقی رہے گا. آقا کا دیدار کرتے ہوا امتی اس پلسرات پر سے گزر جائے گا. لیکن جن امتیوں کو دکھائی نہیں دیں گے آقا، وہ پکاریں گے واہ محمدہ واہ محمدہ. جب پکاریں گے تو آقا تشریف لائیں گے، اور آقا اپنی امت کو جب دیکھیں گے کہ پلسرات پر سے لڑ کھڑا رہے ہیں، گرتے گرتے سنبھل رہے ہیں، آگے بڑھتے بڑھتے گر رہے ہیں، تو آقا کہیں گے اللہ کی بارگاہ میں ربی سلم، اے میرے رب، اے میرے اللہ ان کے لیے سلامتی عطا کر، اے اللہ ان کے لیے سلامتی عطا کر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.